अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू टेक्टिकल टॉक। टेक्टिकल टॉक के एक नई वीडियो में आप सबका बहुत बहुत खुशामदीद। आज मैं आपको एक और पर्सनालिटी से मिलाने लेके जा रहा हूँ जिनके कस्टमाइज्ड ब्लॉग और कस्टमाइजेशन की दुनिया में उनका कोई जवाब ही नहीं है। वो आला और बेहतरीन किस्म की कस्टमाइजेशन करते हैं जिसका कोई सानी नहीं। इंडस्ट्रियल स्टेट में कस्टमाइजेशन का ट्रेंड उन्होंने शुरू किया है और अभी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे स्टेज पे पहुंचाया है उन्होंने इस कस्टमाइजेशन को कि उसका कोई दौरा ही नहीं। मैं आज आपको एक ऐसे पर्सनालिटी के साथ मिलाने जा रहा हूं कि जिनका नाम तो स्क्रीन पे नहीं आता, जिनका काम आता है, जिनका काम बोलता है। आज पहली मर्तबा फॉर द फर्स्ट टाइम वो स्क्रीन पर आएंगे, आप लोग के साथ गपशप लगाएंगे और आप लोग के साथ उनकी पूरी जर्नी को हम उनसे सवालात करेंगे, उनकी पूरी जर्नी को हम आप लोगों को दिखाएंगे और उनका कुछ अगर लेटेस्ट काम हो तो वो भी आप लोग के साथ शेयर करेंगे। तो स्टे विद अस, जाते हैं उनके साथ, मिलते हैं, बात करते हैं और आप लोग के साथ भी उनको हम कलाम करते हैं। तो फाइनली हम आ गए उस पर्सनालिटी के पास जिनको आपसे मिलाना था। उनके साथ अभी हम गपशप लगाएंगे और आप लोग के साथ भी उनको रूबरू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम हसनैन मुस्तफ़ा साहब। वालेकुम अस्सलाम अवैध भाई, कैसे हैं आप? शुक्र है अल्लाह का, आप कैसे हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आपके बारे में बहुत सुना था, तो आप हमें ये बताएं कि आप इंडस्ट्रियल स्टेट में कब से हैं? मैं तकरीबन 8 साल से इधर हूँ। अच्छा हाँ, इधर काम कर रहा हूँ अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। 8 साल से आप थोड़ा सा हमें अपनी जर्नी के बारे में बताएं कि आपने क्या क्या किया है इन 8 सालों में और अभी तक क्या करते रहे हैं। उसके बारे में भी जरा ऑडियंस को बताएं कि आप अभी रिसेंट किस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं और आपकी जर्नी क्या है। पहले तो मैं इधर रंग का काम करता था जी और उसके बाद मैंने ग्रिप के ऊपर काम शुरू किया है। पिस्टल के ऊपर जो ग्रिप है जी। तो वो मार्केट में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोगों ने उसको पसंद किया। अच्छा फिर मैंने सोचा कि इसको आगे भी बढ़ाए तो जी जी। फिर मैं कस्टमाइज के ऊपर आ गया। पहले अच्छा ग्रिप का काम करता था, फिर जो ग्लाक पिस्टल के ऊपर मैंने काम शुरू किया है और अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऊपर बहुत से डिज़ाइन वगैरह हमने शुरू किया। अभी रिसेंटली मेरे एक पिस्टल आया हुआ है, आपको बता दिया होगा शायद। जी जी, तो बस उसका हम लास्ट में रिव्यू करेंगे। आपसे कुछ सवालात थे, पहले वो कर ले। हमने ये भी सुना है कि आपके पिस्टल पर जो कंपनी ऑनर्स है वो काम आपका होता है, लोगों वो अपना लगा लेते हैं और आगे सेल आउट कर लेते हैं, तो इस बात में कितनी सच्चाई है? इस बात में आधी सच्चाई है और आधी झूठ है। अच्छा हाँ, तो इधर बहुत से भाई है वो भी कस्टमाइज काम करते हैं अच्छा और ज़्यादातर जो फिनिशिंग के लिहाज से जो भाई फिनिशिंग को जानता है, वो उसकी अहमियत को जानता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे सही रास्ते करते हैं। जी जी। और आप कंपनी ऑनर्स के लिए काम करते हैं, हाँ अगर जी, उनका कोई पिस्टल आ जाए आप उसके उसको ऊपर कस्टमाइज कर लेते हैं बिल्कुल ये सही है। और वो अपना लोगो लगा लेते, तो उससे आपको कोई मसला नहीं होता कि वो आपको नहीं क्रेडिट तक भी नहीं देते? नहीं नहीं, कोई मुझे कोई वो नहीं है, क्योंकि मेरा बस इसी पर काम करता हूँ कि यार मेरे से अगर किसी को फायदा होता है ना, तो ये भी मेरी वो है, कामयाबी है। कामयाबी है। बहुत अच्छी सोच है हसनैन मुस्तफ़ा साहब की। मैंने यहाँ तक सुना है कि ये फॉर द फर्स्ट टाइम हसनैन मुस्तफ़ा साहब ऑन स्क्रीन आए हैं। इससे पहले इन्होंने कभी भी अपने काम के लिहाज से ये ऑन स्क्रीन नहीं आए, तो ये फॉर द फर्स्ट टाइम स्क्रीन पर आए हैं। और इनका काम जो है, हम इनका काम देखते रहे हैं लेकिन हमें पता नहीं होता कि काम कौन करता है, क्योंकि जिस तरह अभी हसनैन मुस्तफ़ा साहब ने बताया है कि बहुत से कंपनी ओनर्स इनको अपना काम दे देते हैं, ये उनके लिए वो काम करते हैं, उसकी फिनिशिंग करते हैं, उसकी डिजाइनिंग ए टू जी सारा करते हैं, फिर उनके हवाले कर देते हैं, वो अपना स्टैंप लगा के आगे सेल आउट करते हैं। तो जो बंदा देखता है तो उसके पीछे जो मेहनत है, जो स्ट्रगल है, जो 8 साल से हसनैन मुस्तफ़ा साहब कर रहे हैं,
وہ کسی کو نظر نہیں آتی. ان کو صرف یہ نظر آتا ہے کہ یہ فلاں کمپنی کا پسٹل ہے اور بہت اچھا کسٹمائز ہوا ہے. اس کے پیچھے جو محنت ہے وہ ساری اس پرسنالٹی کی بدولت ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے. اچھا حسنین مصطفیٰ صاحب، اب ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کا کوئی پریزنٹ پروجیکٹ اس طرح ہو جو آپ نے کسٹمائز کیا، وہ اگر آپ ہمیں دکھا دیں، ہم آڈینس کے ساتھ شیئر کر لیں، تو ایسا کوئی پروجیکٹ ہے آپ کا ابھی؟ الحمدللہ ابھی ریسنٹلی میرے پسٹل ریڈی ہو گئے. جی، اس کے اوپر جو بہت زبردست ماشاءاللہ. یہ آڈینس کو میں دکھا دوں، بہت ہی پیارا ڈیزائن، بہت ہی ایلیگنٹ، انتہائی زبردست. یہ آپ دیکھ لے، سائڈ سے بھی، اوپر سے بھی، نیچے، اس کے کوئی ایسا پارٹ مجھے نہیں دکھ رہا جو کسٹمائز نہ ہوا ہو. ابھی حسنین مصطفیٰ صاحب سے جانتے ہیں کہ اس میں کیا کیا کسٹمائزیشن ہوئی ہے. سلیٹ کے اوپر ڈیزائن ہوئی ہے جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں نا. جی، ادھر اس کے اوپر اسپائڈر بنا ہوا ہے، فریم میں بھی اس طرح اسپائڈر بنا ہوا ہے. جی جی. تو جس طرح کمبینیشن ہے کہ فریم اور سلیٹ کی. اچھا، یہ ایک اسپائڈر ویب کمبینیشن آپ نے بنائی ہے، بہت ہی خوبصورت. یہ ایک نیا پروڈکٹ ہے. اچھا، اس میں یہ جو سائٹس لگی ہے، یہ مجھے نارمل سائٹس تو نہیں لگ رہی، اس کا کیا یہ آپ نے ڈیزائن کے حساب سے کیا یا نارملی آپ یہ لگاتے ہیں پسٹلوں میں؟ نہیں، یہ چائنا سے ہم منگواتے ہیں. اچھا جی. چائنا سے، اور پھر ہم پسٹل کے اوپر لگاتے ہیں، کیونکہ جب اتنی خواری ہوتی ہے، جی جی، محنت ہوتی ہے پسٹل کے اوپر، تو ہم ہر اینگل سے اس کو دیکھتے ہیں کہ یار اس کو کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس لیے بس یہ امپورٹڈ ہے، اور بقایا سارا کام جو ہے نا الحمدللہ اپنے ہاتھ کا کام ہے. باقی اس میں آپ صرف جو آؤٹر موڈیفیکیشنز ہے وہ کرتے ہیں کسٹمائزیشن، یا آپ انر بھی کچھ کرتے ہیں کہ نہیں آپ صرف آؤٹر باڈی پہ کرتے ہیں؟ آؤٹر باڈی پہ ہمارا. اچھا، آؤٹر باڈی پہ یہ اگر آپ کو میں دکھاؤں تو یہ ہر اینگل سے آپ اس طرح دیکھ لیں، اس طرح دیکھ لیں، ہر اینگل سے انتہائی ایلیگنٹ دکھ رہا ہے، انتہائی خوبصورت دکھ رہا ہے. اس کی جو سائٹس ہے، بہترین قسم کی سائٹس، اس کی جو خوبصورتی ہے، جیسے کہ حسنین مصطفیٰ صاحب نے کہا کہ امپورٹڈ، تو ایک چیز پہ اتنی محنت ہو جاتی ہے، پوری ان کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہوتی ہے. یہ آپ دیکھ لیں ہر سائٹ سے بہت ہی یونیک قسم کا کام ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. تو جب اس پہ اتنا کام ہو جائے اور اس پہ یہ جب امپورٹڈ چیزیں یہ لگا لیتے تو اس کو چار چاند لگا لیتے ہیں. اور آپ کا کوئی اس طرح کرنٹ جو پروجیکٹ ہو جو ابھی چل رہا ہو، وہ ہم اپ کمنگ ویڈیو میں آڈینس کو دکھا دیں گے. آپ کا اس طرح کوئی پروجیکٹ ہے؟ ابھی انشاءاللہ نیکسٹ ایک 3-4 پسٹل کے اوپر کوشش ہے کہ انشاءاللہ اس کو بھی مارکیٹ میں وہ متعارف کریں گے. بس. اور میں اپنے آڈینس کے لیے چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ ایزی ہو تو آپ کسی دن، میں اپنے آڈینس کو آپ کی ورکشاپ کی وزٹ بھی کرانا چاہتا ہوں، تو آپ کو اس سے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. انشاءاللہ جس طرح ہم نے حسنین مصطفیٰ صاحب کا یہ ڈیزائن آپ کو دکھایا ہے، اس کی چھوٹی سی ریویو کرائی ہے، آپ لوگ کے ساتھ شیئر کی ہے، اسی طرح ان فیوچر ہم کسی دن فری ہو کے حسنین مصطفیٰ صاحب کے ورکشاپ جائیں گے، ان کا لائیو کام آپ کے ساتھ شیئر کرائیں گے، آپ کو دکھائیں گے کہ کس طرح کن حالات میں حسنین مصطفیٰ صاحب کام کرتے ہیں. تو سٹے ود اس، ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اسی طرح اور بھی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں. اللہ حافظ.